बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। ख़वातीन व हज़रात, बड़ी पढ़ी लिखी बात है कि दुनिया का कोई भी चप्पा हो, कोई भी मुल्क हो, कोई भी इलाका हो, उसमें गुर्बत एग्जिस्ट नहीं करती, गुर्बत पाई नहीं जाती। गुर्बत को अपने मफाद के लिए और अपने मकासद के लिए मुख्तलिफ असर व रसूख रखने वाले लोग या मुल्क पैदा करते हैं और उस पैदा करदा मसाइल के ऊपर अपने फ़वाइद के लिए, अपने मकसद के लिए, अपनी बात के लिए उसके ऊपर जो है वो लॉ एंड ऑर्डर्स बनाए जाते हैं। गुर्बत अगर किसी जगह पर पाई जाए तो इसका मतलब ये है कि वहाँ पर जो इसका सादा मतलब है, इसका मतलब ये होता है कि वहाँ पर ज़िंदगी गुजारने के लिए ज़राए मौजूद नहीं। और अगर हम इस डेफिनेशन को मान लें कि वहाँ पे जो है वो लोगों के पास अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए मुनासिब जो है वो माहौल नहीं है, तो फिर इसका मतलब ये है कि हम अल्लाह ताला की नफ़ी कर रहे हैं और खुदा के बनाए उस कानून की नफ़ी कर रहे हैं जिसको वो कुरान पाक के अंदर यूँ फरमाता है कि हमने जिसको पैदा किया है उसके ज़िंदा रहने के लिए जो मामलात हैं, जो उसका खुराक है, उसको भी हमने अपने ज़िम्मे लिया। आप अपने बच्चों को इस डर से कत्ल ना करें कि वो भूख से मर जाएंगे, बेशक उनके रिज़्क़ का ज़िम्मा जो है वो खुदा के पास है। ये कुरान पाक के अंदर अल्लाह फरमाता है। तो ये हम डिक्लेयर नहीं कभी कर सकते कि फ़लाँ जगह पर गुर्बत है। गुर्बत पैदा की जाती है। अच्छा, जब गुर्बत पैदा कर ली जाती है तो फिर उस गुर्बत को ख़त्म कैसे किया जाता है या पैदा करदा मसाइल को किस तरह से ख़त्म किया जाता है? वो हमेशा लॉ एंड ऑर्डर से किया जाता है। दुनिया के किसी भी बड़े मुल्क की मिसाल उठा के देख लें, दुनिया के किसी भी बड़े इलाके की, किसी भी बड़े जजीरे की, खित्ते की, कॉन्टिनेंट की मिसाल उठा के देख लें, वहाँ पे अगर उस मुल्क ने तरक्की की है तो वो इसलिए नहीं की कि वहाँ पे जो काश्तकारी की ज़मीनें हैं वो डबल होती हैं, क्या बेसमेंट में जाके भी काश्तकारी की जाती, और हमारे पाकिस्तान में यहाँ पे जो है वो काश्तकारी के लिए ज़मीन, ज़राअत के लिए ज़मीन कम पड़ गई है। दुनिया में तरक्की किसी मुल्क ने इस तरह से नहीं की कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो टेक्नोलॉजी बनाने वाला कोई ज़र्रा ही नहीं पाया जाता और यूरोप में जो है वो पाया जाता। दुनिया ने तरक्की इसलिए भी नहीं की कि पाकिस्तान के पास जो है वो जहानत रखने वाले लोग नहीं हैं और यूरोप में जो है वो हर बच्चा ही आइंस्टाइन पैदा होता है, ऐसा नहीं होता। आप अगर थोड़ा सा जामे किस्म की रिसर्च करके देखें तो दुनिया के अंदर जो लोग इस वक्त तरक्की याफ्ता हैं, जो ममालिक इस वक्त तरक्की याफ्ता हैं, वो लॉ एंड ऑर्डर के ऊपर तरक्की याफ्ता है। अगर किसी जगह पर ज़्यादा ज़खायर होते हैं तो वहाँ से हुकूमत उन ज़खायर को अपने पास ले लेती है और जिस जगह पर ज़खायर कम होते हैं उस जगह पर उसको डिलीवर करती है और यूँ उसका जो तनासुब है, उसकी जो रेशो होती है वो इक्वलेंट और बैलेंस्ड रहती है और पूरे मुल्क के अंदर जो है वो खुशहाली होती है। कोई भी अमीर आदमी टैक्स की जद से बच नहीं पाता, कोई भी गरीब आदमी जो है वो किसी तरह की मुश्किल परेशानी में हुकूमत उसको अकेला नहीं छोड़ सकती। ये वो रूल होता है, बेसिक रूल, जो आप जिस तनासब से रखते हैं मुल्क के अंदर उस तरह से खुशहाली होती है। अब बात कर लेते हैं पाकिस्तान की। आप सोच रहे होंगे कि मैं आपको ये बात क्यों बता रहा हूँ। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जिस महंगाई का रोना रोया जा रहा है और पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो महंगाई, बल्कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान की तरफ से खुद जो कहा जा रहा है कि पाकिस्तान के अंदर जो महंगाई है वो है और ये मज़ीद भी बढ़ेगी। आप पेट्रोल को देख लें, चीनी को देख लें, मतलब आम रूटीन की जो चीज़ें हैं उनको देख लें, हर चीज़ के अंदर वज़ीर आज़म की तरफ से ये है कि महंगाई अभी और बढ़ेगी। मैं यहाँ पे कुछ एक बातें आपके सामने रखना चाहता हूँ कि क्या वाकई ही इस मुल्क के अंदर महंगाई है या प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इस वक्त जो है वो लॉ एंड ऑर्डर के ऊपर अमल नहीं करवा पा रहे। अगर तो वाकई ही इस मुल्क के अंदर महंगाई है और हर चीज़ जो है वो महंगी मिल रही है और हर चीज़ जो है उसके जो नर्ख हैं, उसकी जो कीमतें हैं वो महंगी हैं, तो फिर आप दुनिया के दूसरे ममालिक के साथ जब उनको कंपेयर करेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि पाकिस्तान के अंदर सेम चीज़ों की प्राइसेस तो कम है। पाकिस्तान के अंदर सेम ये वही बात है जिसको पीटीआई के वजीर जो है ना वो बता के आपको चूना लगाते हैं। हम सादा आवाम को चूना लगाते हैं कि आप यहाँ पे अभी भी जो है वो पूरी दुनिया से तेल सस्ता है, वाकई सस्ता है। तो फिर महंगाई किस तरफ है? चीज़ें तो सस्ती मिल रही हैं, पूरी दुनिया से कंपेयर करके देख ले, तो महंगाई फिर किस जिन का नाम है, किस भूत का नाम है? ये उस भूत का नाम है जिसको हम लॉ एंड ऑर्डर कहते हैं।
پاکستان کے اندر ابھی بھی خطے میں اگر چیزیں سستی ہیں تو یہاں پہ وہ لا اینڈ آرڈر نہیں ہے جو یہاں پہ سٹاف کی، ایک عام مزدور کی، ایک عام پاکستانی کی سیلری کو متعین کر سکے۔ آپ کبھی جائیں، یورپ جائیں، آپ کسی یورپ کی تھرڈ کلاس کنٹری میں بھی چلے جائیں، آپ کو وہاں پہ بھی کسی مزدور کی سیلری جو ہے وہ ان کے سارے ڈیلی کے جو اخراجات ہوتے ہیں نا اس کے اوپر، اس بیس کے اوپر بنا پر رکھے جاتے ہیں۔ یعنی اگر آپ کو ایک دن گزارنے کے لیے ایک مزدور کو 1000 روپیہ چاہیے تو اس کی سیلری 1200 روپیہ ہوگی۔ یہ وہ رول ہوتا ہے جس رول کے تحت کسی بھی ملک کے اندر کوئی بھی انسان، عام بندہ بھوکا نہیں مرتا، وہاں پہ فرق ہی نہیں پڑتا۔ آپ کبھی یورپ کے اندر رہنے والے لوگوں سے ان کے اخراجات پوچھئے گا۔ پچھلے دنوں میں نے ایک پوسٹ دیکھی کہ یورپ کے اندر جو ہیں وہ چیزیں بڑی مہنگی ہیں، پاکستان کے اندر بڑی سستی ہیں، تو آپ کائنڈلی پاکستان کے اندر بیٹھ کے یہ بات نہ کریں کہ پاکستان جو ہے وہ بڑی مہنگائی کر رہا ہے، یورپ کے اندر بھی اتنی مہنگائی۔ لیکن اس بھائی صاحب نے ساتھ یہ نہیں بتایا کہ یورپ کے اندر اگر مہنگائی اتنی ہے تو وہاں پہ ارننگز کتنی ہیں۔ اگر وہاں پہ خرچے 2 لاکھ ہے منتھلی تو وہاں پہ جو ان کی ارننگز ہیں وہ 3 لاکھ ہے۔ بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستان کے اندر خرچے جو ہیں وہ لاکھ روپے ہیں، لیکن جو سیلری ہے ایک عام انسان کی وہ 30 سے 40 ہزار روپیہ ہے۔ یہ وہ فرق ہے جس کو ہم شاید اپنی قوم سے چھپاتے ہیں اور ان کو بتا نہیں پاتے۔ غربت کسی جگہ پہ نہیں ہوتی۔ پاکستان کے اندر جو اس وقت لا اینڈ آرڈر چل رہا ہے وہ A to Z فلاپ ہے، A to Z وہ فیل ہے۔ کس طرح سے؟ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ شوگر انڈسٹری جو ہے وہ ہم اس کو دیکھیں گے۔ آپ اس کو کس طرح سے دیکھ سکتے ہیں؟ آپ کے اپنے وزیر جو ہیں ان کے شوگر انڈسٹریز ہیں۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ ہم جو ہیں وہ مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے کمیٹی تشکیل دے رہے ہیں۔ اب کس طرح سے کسی مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے کمیٹی تشکیل دے سکتے ہیں جبکہ پرچیزنگ جو ہے وہ بائی گورنمنٹ ہوتی ہے؟ کوئی بھی غیر ملکی جو معاہدہ ہوتا ہے وہ کوئی نیشنل بزنس مین نہیں کر سکتا، وہ گورنمنٹ کے تحت ہوتا ہے۔ تو آپ ایک چیز کو خرید کے اپنے ملک میں مہنگا بیچ کے پھر کہتے ہیں کہ اس کو کنٹرول کرنے کے لیے ہم کمیٹی بنائیں گے، تو یہ کم از کم، میں معافی چاہتا ہوں، میری سمجھ سے تو بالا تر ہے کہ یہ قانون کیا ہے کہ خود ہی خریدیں، خود ہی بیچیں اور پھر سوچیں کہ یہ مہنگی کیوں بک رہی ہے۔ تو اس وقت پاکستان کے اندر جو جتنے بھی مسائل وہ ہیں جن کے اوپر مہنگائی کا رونا جا رہا ہے، تو میں آپ سب دیکھنے والوں سے اور سننے والوں سے گزارش کروں گا کہ مہنگائی کبھی بھی نہیں ہوتی، ہمیشہ بات کی جاتی ہے لا اینڈ آرڈر کے اوپر۔ اگر آپ کی پرچیزنگ مہنگی ہے تو پھر آپ کے ملک کے اندر آپ کے عام مزدور کی، عام انسان کی، ایک عام ورکر کی سیلری جو ہے اس سے زیادہ ہونی چاہیے۔ اور یہی وہ رول ہے جس کو یورپ میں اور دنیا کے ترقی یافتہ ممالک میں اپنایا جاتا ہے۔ وہاں پہ اگر لوگ 10 لاکھ روپیہ ٹیکس دیتے ہیں تو ان کی ارننگز 15 لاکھ روپیہ ہوتی ہے۔ لیکن بدقسمتی سے پاکستان میں پرائسز کو بڑھانے کا طریقہ کار تو ہوتا ہے، چیزوں کو مہنگا کرنے کا طریقہ کار تو ہوتا ہے، چیزوں کی پرچیزنگ جو ہے اس ریٹ لسٹ کو مہنگا کرنے کا طریقہ کار تو ہوتا ہے، لیکن جو ورکرز کی سیلری ہوتی ہے، جو انکم ہوتی ہے، اس کو بڑھانے کا کوئی طریقہ کار یہاں پہ موجود نہیں ہوتا۔ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے ساتھ پچھلے 2.5 سال میں جو کیا گیا ہے اس میں، اور پرانے پاکستان میں جس کی عمران خان صاحب بدترین مثالیں دیتے تھے، ان میں جو کیا جاتا تھا ان دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے، کیونکہ ہم سمجھتے تھے کہ شاید پاکستان میں لا اینڈ آرڈر اس وقت جو ہے وہ مضبوط ہو جائے گا۔ مجھے ان ساری اپڈیٹس کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی ناصر ہو، پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو۔ خدا حافظ۔